अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समर अब्बास। 2025 में मुतअद्दिद जंगों के खात्मे का क्रेडिट लेने वाले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 2026 के आगाज में ही एक नई और बड़ी फौजी कार्रवाई शुरू कर दी है। अमेरिका ने वेनेजुएला के खिलाफ बराह रास्त हमला करते हुए न सिर्फ फिजाई कार्रवाइयां की बल्कि इंतहाई गैर मामूली इकदाम के तौर पर वेनेजुएला के सदर और उनकी अहलिया को हिरासत में लेने का भी दावा किया है। ये पेशरफ्त खित्ते और आलमी सियासत के लिए एक बड़े बहरान की शक्ल इख्तियार करती जा रही है। अमेरिकी अफवाज ने वेनेजुएला के दारुल हुकूमत कराकस समेत कई रियासतों में फिजाई हमले किए, जिनमें अहम फौजी तनसीबात और वजारत दिफा को निशाना बनाया गया। खबरसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक मुकामी वक्त के मुताबिक हफ्ते की रात तकरीबन 2 बजे कराकस में कम अज कम 7 जोरदार धमाकों की आवाजें सुनाई दी और जंगी तैयारे कम बुलंदी पर परवाज करते देखे गए। शहर में एक फौजी अड्डे के हैंगर से धुआं उठता दिखाई दिया, जबकि एक और फौजी तनसीब की बिजली मुनक़ता हो गई। इन हमलों के बाद कराकस के मुख्तलिफ इलाकों में खौफ व हरास फैल गया और लोग घरों से निकलकर सड़कों पर आ गए। शहरियों ने अमेरिकी फौजी हेलीकॉप्टर CH-47 चिनोक को निचली फिजा में परवाज करते देखा, जिसके बाद ये खदशात मजीद बढ़ गए कि अमेरिका ने वेनेजुएला के खिलाफ बाकायदा जंग छेड़ दी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी हमले में वेनेजुएला के वजीर दिफा व्लादिमीर पाद्रेनो लोपेज के घर को भी निशाना बनाया गया। कराकस में एक आबी जखीरे के करीब वाक़ इमारत के पास आग के शोले और धुआं देखा गया, जबकि धमाका मरकजी फौजी अड्डे फॉर्चूना के करीब या उसके अतराफ में हुआ। वेनेजुएला की हुकूमत ने तस्दीक की है कि ये हमले कराकस, मेरांडा, अरागुआ और लागुएरा रियासतों में हुए। हुकूमती बयान में कहा गया है कि अमेरिकी हमलों का असल मकसद वेनेजुएला के तेल और मादनी वसाइल पर कब्जा करना है। वेनेजुएला की हुकूमत ने अमेरिकी हमलों को खुली जा रही है करार देते हुए कहा है कि अमेरिका हमारे वसाइल हासिल करने में कामयाब नहीं होगा और हम इस फौजी हमले को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हैं। दूसरी जानिब रूसी मीडिया ने दावा किया है कि अमेरिकी हमलों में वेनेजुएला के दिफाई हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया गया और सदर निकोलस मादुरो सदारती महल छोड़ चुके हैं। इब्तदाई इत्तलात में कहा गया है कि सदर मादुरो को महफूज मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। ताहम इसी मामले पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का इंतहाई बड़ा बयान सामने आ गया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर लिखा कि रियासत मुत्तहिदा अमेरिका ने वेनेजुएला के खिलाफ बड़े पैमाने पर कार्रवाई कामयाबी से अंजाम दी है और इसके रहनुमा सदर निकोलस मादुरो को उनकी अहलिया समेत गिरफ्तार करके मुल्क से बाहर मुंतकिल कर दिया गया है। न्यूयॉर्क टाइम्स को एक मुख्तसर टेलीफोनिक इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने इस ऑपरेशन को इंतहाई शानदार करार दिया और कहा कि इसमें बेहतरीन फौजी मनसूबाबंदी और आला सतह के माहिर अफराद शामिल थे। रिपब्लिकन सेनेटर माइक ली ने तस्दीक की है कि वेनेजुएला के सदर निकोलस मादुरो को गिरफ्तार कर लिया गया है और वो अमेरिका में फौजदारी इल्जामात पर मुकदमे का सामना करेंगे। ये तस्दीक सेनेटर माइक ली की अमेरिकी वजीर खारजा मार्को रूबियो के साथ टेलीफोन कॉल के बाद सामने आई। सेनेटर ली ने कहा कि रूबियो का ख्याल है कि अब जबकि मादुरो अमरीकी तहवील में है तो वेनेजुएला में मजीद कोई कार्रवाई मुतवक्का नहीं है। उन्होंने मजीद कहा कि अमरीकी हमले उन अफराद के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा के लिए किए गए थे जो गिरफ्तारी के वारंट पर अमल दरामद कर रहे थे। ताहाल वेनेजुएला की हुकूमत या दीगर सरकारी ज़राए की जानिब से अमरीका के इस दावे पर कोई बाज़ाब्ता रद्द अमल सामने नहीं आया। वेनेजुएला की नायब सदर डेल्सी रोड्रिगेज ने एक बयान में कहा है कि हुकूमत को सदर निकोलस मादुरो और खतून अव्वल सिलिया फ्लोरेस के बारे में कोई मुसद्दक़ा मालूमात हासिल नहीं है। उन्होंने अमेरिका से दोनों रहनुमाओं के लिए प्रूफ ऑफ लाइफ फराहम करने का मुतालबा किया है। उधर वेनेजुएला के वजीर दिफा व्लादिमीर पाद्रेनो लोपेज ने मुल्क भर में फौजी दस्तों की फौरी तैनाती का ऐलान कर दिया है। हिस्पानवी जुबान में वीडियो खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि वेनेजुएला को अपनी तारीख की बदतरीन जारहियत का सामना है और उसका मुकाबला सिर्फ मुत्तहिद होकर किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि तमाम मुसल्लह अफवाज सदर मादुरो के अहकामात के मुताबिक मुल्क भर में तैनात की जा रही है और दुश्मन हमें जेर नहीं कर सकेगा। इससे कबल वेनेजुएला के सदर की जानिब से यह बयान भी सामने आ चुका था कि अमेरिका वेनेजुएला के तेल और मादनी वसाइल पर कब्जा करना चाहता है, लेकिन वो इसमें नाकाम रहेगा। हुकूमत ने अपने हामियों से सड़कों पर निकल आने की अपील करते हुए कहा कि ये एक साम्राज्यी हमला है जिसके खिलाफ अवामी मुजाहमत जरूरी है। बयान में यह भी कहा गया कि सदर मादुरो ने तमाम कौमी दिफाई मनसूबों पर अमल दरामद और बैरूनी मुदाखलत की हालत नाफज करने का हुक्म दिया है। दूसरी जानिब अमेरिका की इस कार्रवाई से मुतालिक आलमी दुनिया से भी शदीद रद्द अमल आ रहा है। रूस की वजारत खारजा ने अपने टेलीग्राम चैनल पर जारी बयान में अमेरिकी कार्रवाई को मुसल्लह जारहियत का अमल करार देते हुए कहा कि वेनेजुएला को यह हक दिया जाना चाहिए कि वो अपनी तकदीर खुद तय करे। किसी भी बैरूनी मुदाखलत खुसूसन फौजी मुदाखलत के बगैर रूस ने वेनेजुएला की हुकूमत और अवाम के साथ यकजहती का इजहार करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास बुलाने की हिमायत का भी ऐलान किया। जबकि यूरोपीय यूनियन, ईरान, बरतानिया, स्पेन और दीगर ममालिक ने वेनेजुएला की सूरत हाल पर रद्द अमल देते हुए बैनुल अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की पासदारी पर जोर दिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामनाई ने कहा कि जब दुश्मन जबरदस्ती मुसल्लत करने की कोशिश करे
تو اس کے خلاف ڈٹ جانا ضروری ہے۔ ایران دشمن کے سامنے نہیں جھکے گا اور عوام کی حمایت اور خدا پر بھروسے سے دشمن کو شکست دی جائے گی۔ یہ تمام صورتحال ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب حالیہ دنوں میں امریکی فوج مبینہ طور پر منشیات کی اسمگلنگ میں ملوث کشتیوں کو نشانہ بنا رہی تھی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ صرف ایک دن قبل وینزویلا نے اعلان کیا تھا کہ وہ منشیات کی اسمگلنگ کے خلاف امریکہ کے ساتھ کسی معاہدے پر مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ صدر مادورو نے ایک پہلے سے ریکارڈ شدہ انٹرویو میں کہا تھا کہ امریکہ حکومت کی تبدیلی مسلط کرنا چاہتا ہے اور بحیرہ کیریبین میں فوج تعیناتی کے ذریعے وینزویلا کے تیل ذخائر تک رسائی حاصل کرنا اس کا اصل مقصد ہے۔ امریکہ میں نکولس مادورو پر منشیات سے جڑی دہشت گردی کے الزامات بھی عائد ہیں، جبکہ صدر ٹرمپ کئی ماہ سے وینزویلا پر حملوں کی دھمکیاں دے رہے تھے۔ اور اسی دھمکی پر عمل درآمد کے سلسلے میں گزشتہ ہفتے سی آئی اے نے ایک ایسی لنگرگاہ پر ڈرون حملہ کیا جس کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ اسے وینزویلا کے منشیات کارٹلز استعمال کر رہے تھے۔ یہ ستمبر میں کشتیوں پر حملے شروع ہونے کے بعد وینزویلا کی سرزمین پر کیا جانے والا پہلا براہ راست آپریشن تھا۔ امریکہ نے وینزویلا کے ساحل کے قریب پابندیوں کی زد میں آنے والے تیل بردار جہاز بھی ضبط کیے اور ٹرمپ نے دیگر جہازوں کی ناکہ بندی کا حکم دیا، جیسے وینزویلا کی معیشت پر مزید دباؤ ڈالنے کی کوشش کے طور پر دیکھا گیا۔ امریکی فوج ستمبر کے آغاز سے بحیرہ کیریبین اور مشرقی بحر الکاہل میں کشتیوں پر حملے کر رہی ہے۔ ٹرمپ انتظامیہ کے مطابق اب تک 35 حملے ہو چکے ہیں، جن میں کم از کم 115 افراد ہلاک ہوئے۔ یہ کارروائیاں خطے میں امریکی فوج کی غیر معمولی تعیناتی کے بعد کی گئیں، جن میں جدید طیارہ بردار بحری جہاز کی آمد بھی شامل تھی۔ ٹرمپ ان حملوں کو امریکہ میں منشیات کی آمد روکنے کے لیے ضروری قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امریکہ منشیات کارٹلز کے ساتھ مسلح تنازع میں ہے۔ عالمی ماہرین کے مطابق وینزویلا پر یہ کارروائی صرف منشیات کے خلاف جنگ نہیں بلکہ تیل خطے میں اثر و رسوخ اور حکومت کی تبدیلی سے جڑی ایک بڑی جغرافیائی سیاسی حکمت عملی کا حصہ ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر جیسا کہ دعویٰ کیا جا رہا ہے امریکہ نے ڈیلٹا فورس کو وینزویلا کے دارالحکومت کے قلب میں بھیج کر صدر مادورو اور ان کی اہلیہ کو حراست میں لیا ہے، تو یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس کی مثال پہلے نہیں ملتی۔ اس کے قریب ترین موازنہ 1999 میں پاناما کے فوجی رہنما مانویل نوریگا کی گرفتاری ہے، جو خصوصی امریکی فوجی دستوں کے ذریعے عمل میں لائی گئی تھی۔ ان دونوں رہنماؤں نے حالیہ متنازع انتخابات میں کامیابی کا دعویٰ کیا تھا۔ دونوں پر امریکہ نے منشیات سمگلنگ میں ملوث ہونے کا الزام لگایا تھا اور دونوں کے خلاف کارروائی سے قبل امریکہ نے بڑے پیمانے پر فوجی تیاری کی تھی۔ تاہم نوریگا کی گرفتاری ایک مختصر اور ایک فیصلہ کن جنگ کے بعد ہوئی تھی، جس میں پاناما کی افواج جلد ہی شکست کھا گئی تھی۔ نوریگا نے ویٹیکن کے سفارت خانے میں پناہ لی، جہاں وہ 11 دن تک مقیم رہے۔ بالآخر انہیں نفسیاتی جنگ کے ذریعے باہر آنے پر مجبور کیا گیا، خاص طور پر بلند آواز میں راک موسیقی بجا کر، جس میں دی کلاشن، دی ہیلن اور U2 کے گانے شامل تھے۔ بعد میں انہیں امریکہ لے جایا گیا، جہاں وہ منشیات کے جرائم میں مجرم قرار پائے۔ نکولس مادورو کی گرفتاری کی کارروائی کی تفصیلات بھی سامنے نہیں آئیں، لیکن بظاہر یہ ایک اور بھی زیادہ پرخطر اور وسیع آپریشن تھا، جس میں صدر اور ان کی اہلیہ کو روایتی زمینی افواج کو داخل کیے بغیر ہی ڈیلٹا فورس نے نکال لیا۔ ان کا مستقبل غیر واضح ہے، لیکن غالب امکان یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ امریکی جیل میں ہی موجود ہوں گے۔ اسی تمام صورتحال پر مزید بات کرنے میں جوائن کیا ہے عالمی امور کے ماہر ڈاکٹر عادل نجم نے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے پرائم میں جوائن کیا۔ یہ بتائے گا کہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ امریکہ نے وینزویلا میں کارروائی کی اور اس فوجی کارروائی میں وہ وینزویلا کے صدر کو اور ان کی اہلیہ کو وہاں سے اٹھا کر لے گئے ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں یہ ایک دنیا میں نئی مثال قائم ہو رہی ہے؟ الدو اس سے قریب ترین ایک مثال جو ہے وہ پاناما کی تھی 1989 کی، اس پیش رفت کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ صبر، بہت شکریہ۔ یقیناً بڑی ڈیولپمنٹ ہے، لیکن یہ امریکہ ہے، یہ سب کچھ پہلے کر چکا ہے۔ یہ بھی کوئی پریسیڈنٹ پہلے ان کے پاس موجود ہے۔ 1986 میں پاناما جو ایک ملک ہے وینزویلا کے قریب ہی ہے سینٹرل امریکہ میں، وہاں بالکل ایسے ہی ہوا تھا۔ پہلے امریکن فورسز گئیں، اس کے بعد وہاں کے جو صدر تھے نوریگا صاحب، ان کو اٹھایا، جہاز میں بٹھایا، امریکہ لے آئے اور ان پہ کیس کیا، اور اس کے بعد وہ وہاں جیل شیل میں رہے۔ سو اس کا بھی پریسیڈنٹ موجود ہے۔ میرے خیال میں اہم بات یہ بھی ہے کہ کس وقت ہو رہا ہے کہ ٹرمپ صاحب کی حکومت میں ہم نے جو بہت ساری چیزیں دیکھی، ابھی تک لوگ ہیں جو شاید بلیو کرتے ہیں کہ جناب وہ بڑے امن کے شدائی ہیں یا وہ مداخلت نہیں کریں گے۔ مداخلت کا طریقہ بدل جاتا ہے، مداخلت کا محل وقوع بدل جاتا ہے، مداخلت کا وقت بدل جاتا ہے، مداخلت کا پرپس بدل جاتا ہے، لیکن جب آپ بڑی قوت ہوتے ہیں یا اپنے آپ کو سمجھتے ہیں تو ایک طرح سے آپ کا کام ہی مداخلت ہے۔ جڑا چودھری مداخلت بھی نہ کرے وہ چودھری کی ہویا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاور کا ایکسپریشن ہے نا یہ۔ سو ان دیٹ سینس اس میں اتنی سرپرائز نہیں ہے۔ سرپرائز یہ ہے کہ جو ان کو اس سے شے ملے گی اس کی وجہ سے اور کیا ہو سکتا ہے، خصوصاً ہمارے اپنے خطے میں، ایران میں، دوسری جگہ پہ۔ سو اٹ از اے بگ نیوز۔ اور ایک آخری صرف جملہ،
اٹ از اسٹل اے ڈیولپنگ نیوز. جب ہم بات کر رہے ہیں تو ابھی یا کافی چیزیں ہمارے پاس ہیں, کافی خبریں نہیں آئی. مثلا وینزویلا میں کون آئے گا؟ کیا وینزویلا کا تختہ الٹ دیا گیا ہے یا صرف صدر کو کڈنیپ کر لیا گیا؟ رائٹ. کیا امریکہ کے پاس وہاں فورسز موجود ہیں, بوٹس آن دا گراؤنڈ, جو صدر ٹرمپ نہیں چاہتے ہیں عموماً؟ یا سو دیر از مینی تھنگس ڈیولپنگ. اور ایک بڑی بڑی خبر فکر میں. لیکن پہلے تو جو یہ صدر مدورو تھے یہ تو پوری تیاری کے ساتھ پہلے سے ہی انہوں نے انتظامات کیے ہوئے تھے. لوگوں میں اسلحہ بھی بانٹا گیا کہ اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو کل کو وہ گوریلا وارفیئر سٹارٹ کریں گے امریکنز کے خلاف, جو کہ امریکہ تک بھی پہنچ سکتی ہے وہ جنگ. تو اس طرح کے خدشات بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں ایک گوریلا وارفیئر سٹارٹ ہو سکتی ہے وہاں سے؟ ہو سکتی ضرور ہے. ابھی تک ہم نے کوئی اس میں ایسی کوئی خبر نہیں ہم نے دیکھی. ایک یہ بھی ہے کہ آج کے دور میں جو ہے نا, جہاں انٹرنیشنل لا کا قتل ہوا ہے وہاں خبر کا بھی قتل ہو چکا ہے نا, یا انٹرنیٹ اور ٹویٹر کے علاوہ. سو اٹ از اے ڈیولپنگ سچویشن. لگتا یہ ہے کیونکہ نیو یارک میں ایک کیس رجسٹر کر دیا گیا ہے مڈورو کے خلاف, یا کہ ان کو یقیناً اٹھا لیا گیا ہے, ان کو یقیناً امریکہ لے آیا گیا ہے اور ان کو وہاں ٹرائی ہوگا. بڑا سوال اس وقت یہ ہے کہ وینیزویلا میں کیا ہوگا اور باقی دنیا کیا کرے گی. یا آپ نے دیکھا کہ یو کے نے آلریڈی اناؤنس کیا کہ جناب اس میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے. یہ نہیں بالکل. کہا کہ یہ غلط ہے یا کچھ ہے, لیکن they didn't want to be associated with it. کولمبیا جو بالکل ساتھ کا ملک ہے اس نے اپنی فوجیں بلا لی. جی ہاں سو یہ ایک ڈیولپنگ سٹوری ہے, اور ان ڈیولپنگ سٹوری کے اس لیے بھی اہم ہے کہ اس کے اثرات جو ہیں وہ اس ریجن سے باہر بھی بہت کچھ ہوں گے. بالکل. اور ظاہر ہے یہ تو ایک ڈیبیٹ شروع ہو چکی ہے کہ ہو کوڈ بی دا نیکسٹ ان دس لائن جو ہے وینزویلا کے بعد. زیادہ تر جو اشارے ہیں وہ ایران کی طرف بھی کیے جا رہے ہیں, چونکہ آج کل ایران کے اندر بھی حالات کچھ خراب ہو رہے ہیں, وہاں احتجاج شروع ہو چکے ہیں, تو وہاں بھی اس طرح کی کارروائی کا بھی آپ خدشہ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں نیکسٹ کا اگر تو مطلب یہ ہے نا کہ یہی کاروائی باری باری ہر جگہ ہوگی, ایک فرما آ گیا ہے وہ ریپیٹ ہوگا, میرے خیال میں ایسا نہیں ہوتا. ہوں. لیکن ایک انٹرفیئرنس کی شے مل جاتی ہے آپ کو, جو آپ کو ایران میں تو پہلے ہی مل گئی تھی جب ٹرمپ صاحب نے اپنے جہاز جو ہیں پوری ایک دنیا کی طرف سے دوسری طرف بھیجے اور ان کی نیوکلیر انسٹالیشن پہ حملہ ہوا, جو ایک انپریسیڈنٹڈ تھنگ تھی, اس سے کہیں زیادہ انپریسیڈنٹڈ تھی. سو ایران یقیناً کراس ہیئر میں ہے. ایران وینزویلا نہیں ہے نا سائز کے مطابق. ایسا ہی دوسرا ہے. وینزویلا کا یہ ہے کہ اس کا کوئی حامی نہیں ہے, اس کا کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ ایران کے بھی بہت سارے ہیں ساتھ دینے والے, لیکن ایران ایک ایسی جگہ پہ موجود ہے جہاں دوسری قوتیں, چاہے وہ روس ہو, چاہے وہ چین ہو, چاہے وہ مشرق وسطیٰ ہو, یا اس کے اپنے بھی ہوں گے. لیکن یقیناً ٹرمپ صاحب کو جب ہم جتنا جانتے ہیں اس سے یہ تو ظاہر ہے کہ وہ اس کو ان سے شے ملے گی. لیکن جب وہ پریس کانفرنس کریں گے پہلے وہ بتائیں گے کتنے خوبصورت ہیں, پھر بتائیں گے کہ کتنے اچھے اچھے کام کیے, پھر بتائیں گے کہ وہ امن لے آئے ہیں وینزویلا میں. یا شاید پاکستان کا بھی کوئی ذکر ہو جائے اس میں, لیکن اس میں میرے خیال میں ہمیں پتہ لگ جائے گا کہ کیا وہ ایران کا ذکر کرتے ہیں, وچ از ویری لائکلی, کیونکہ اس سے ایک طرح سے ان کا ایک کانفیڈنس بوسٹ ہوا ہے. لیکن یہ سوچنا کہ وہاں بھی اسی قسم کی کارروائی ہوگی, آئی ایم ناٹ شیور کہ ایسا یقینی ہے. لیکن یقیناً اس وقت ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ دنیا کو آرکسٹریٹ کرنے کی کوشش میں ہیں. اور ویسے بھی جس طرح آپ نے شروع میں بات کی کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ وہ کسی قسم کی نئی جنگیں شروع نہیں کریں گے, تنازعات میں مزید نہیں جائیں گے, بلکہ وہ تو ایک پیس میکر کے طور پر دنیا میں ایمرج ہونے کی کوشش کر رہے ہیں, امن کے دائی بننے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ جو کارروائی تھی واقعتاً یہ انپریسیڈنٹڈ تو تھی, لیکن اس میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ اصل محرکات اس میں کیا ممکنہ ہو سکتے ہیں؟ جو بتائے گئے ہیں وہ تو کہتے ہیں جی کہ ان کے پاس اسلحہ تھا جس سے امریکہ کو بھی خطرہ ہو سکتا تھا, جو نارکوٹکس اور ٹیررزم کا جو آپس میں نیکسس تھا اس کی انہوں نے بات کی, اور اس کے علاوہ باقی بھی ایشوز تھے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک ظاہر ہے وینزویلا ایک بہت بڑا ان کے پاس آئل کے ریزروز بھی ہیں دنیا کے اندر, تو اس طرف بھی لوگ اکثر اشارہ کرتے ہیں کہ اس طرح کی کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے وہاں پہ کہ کل کو ریزروز پہ نظر بھی ہو امریکہ کی, اس طرح کی کوئی چیز بھی ہو سکتی ہے؟ محرکات آپ کو ایسا لگتے کیا ہے ساری بڑی کارروائی کے نہیں پیچھے؟ سمر, آپ نے خود بالکل صحیح جواب دے دیا, آپ نے بڑی کوششلی دیا, میں لیس کوششلی بتا دیتا ہوں. کلیئرلی یہ جو ہے تیل کے بارے میں, ہوں. یا ایک تیل کے بارے میں, دوسری اپنی وہ جو منرو ڈاکٹرن ہے کہ یہ ہمارا بیک یارڈ ہے اس کو اسرٹ کرنے کی بات ہے. باقی چیزیں ایسا نہیں ہے کہ غلط ہیں, چاہے وہ منشیات کی بات ہو, چاہے وہ امیگرنٹس کی بات ہو, چاہے وہ ہیومن رائٹس کی بات ہو, یہ تمام چیزیں وینزویلا پہ پہلے بھی کہی گئی ہیں. لیکن پہلے دن سے خصوصاً سیکرٹری مارکو روبیو جو ہیں وہ بھی بڑے ہاکش رہے ہیں, اور امریکہ بھی, ٹرمپ صاحب بھی ہاکش رہے ہیں, اور اس کی سب سے اہم وجہ جو ہے وہ تیل ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ ریزروز ہیں, امریکہ کے تیل پروڈکشن میں وینزویلا کا جو آئل ہے وہ اس وقت شاید اتنا ہی اہم ہے جتنا مشرق وسطیٰ کا ہے.
या उसकी वजह डिटेल में जाए बगैर ये है कि वो अमेरिका आके रिफाइन होता है, या वो वेनेजुएला में रिफाइन नहीं होता। सो वो इन अ वे अमेरिका उसको अपना ही तेल समझता है। बिल्कुल एंड जो ऑयल नेशनलिज्म आया मडूरो के साथ में, और उससे पहले जो वहाँ साहब थे उनके उसमें, तो उसने अमेरिका और वेनेजुएला में एक कशीदगी पैदा की। लेकिन दूसरी बात जैसे आपने भी जिक्र किया वो ये है कि एक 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 मस्कुलर ये एग्जाम्पल है कि जनाब ये हमारा बैकयार्ड है, ये जो मनरो डॉक्ट्रिन वाला। देखिए ये हमने पहले दिन से देखा ना, पहले दिन में हमने क्या सुना, कनाडा तू मेरी स्टेट, या मेक्सिको मेरे साथ आ जाओ, ग्रीनलैंड यार तुम्हें मैं ले लूंगा। सो ये तमाम वो जो एक आपकी मिडीवल इंपीरियलिज्म है ऑफ ग्रोथ। एक मैं आखिरी चीज अगर कहूंगा हाफ मजाक में लेकिन सच्ची बात भी है, लेकिन ना जब कोई शख्स कोई चीज बहुत जोर से कहता है ना तो उस पर उसको शक करना चाहिए सियासत में। अगर कोई कहे ना रिलीजन का नाम बड़े जोर से ले, इसका बिल्कुल मतलब है वो रिलीजन को मिस यूज करने वाला है। अगर कहे जी आप तो जानते हैं मैं कभी सिफारिश नहीं करता, आपको पता है कि वो सिफारिश करने ऐसा ही वाला है। है, तो जब आके कहता है ना जी मैं अमन का बड़ा दाई हूँ, तो 2 मिनट कम सही से कम सवाल जरूर करना चाहिए। जितनी जंगें बढ़ी हैं और जितना दुनिया अनसेफ हुई है डोनाल्ड ट्रंप के दौर में, आप मुझे बता दें कौन रिसेंट अमेरिकी प्रेसिडेंट था जैसे वो। सही है। बहुत शुक्रिया आदिल नजम साहब, आपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त दिया। नाजरीन आपने गुफ्तगू सुनी आदिल नजम साहब की, जिनका कहना है कि ये बहुत बड़ी यकीनन एक गैर मामूली पेशरफ्त है, लेकिन इसमें ज़्यादा जो बैकग्राउंड में जो असल जो इसमें मुहर्रिकात दिखाई देते हैं वो वेनेजुएला के ऑयल रिजर्व्स हो सकते हैं। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे शाइनिंग इंडिया का दावा एक बार फिर हकीकत के सामने टूट गया है भारत में अक़लियतों के साथ होने वाले सलूक पर। जहां खुद मुकामी आवाज़ें बुलंद हो रही है, वहीं अब आलमी दुनिया भी भारत की अक़लियत दुश्मन पॉलिसियों को बेनकाब कर रही है। अमेरिका के मोतबर जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने नरेंद्र मोदी और भारत की हिंदुत्व शनाख्त पर एक सख्त रिपोर्ट शाया की है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में मुसलमान ही नहीं बल्कि ईसाई अक़लियत भी शदीद दबाव और तशद्दुद का शिकार है, और हिंदुत्व का नजरिया भारत के लिए आलमी सतह पर शर्मिंदगी का बायस बन चुका है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक मोदी हुकूमत फाशिस्ट तर्ज फिक्र रखती है और सिर्फ हिंदू अक्सरियत की नुमाइंदगी कर रही है। रिपोर्ट में कहा गया है कि बीजेपी हुकूमत अक़लियतों के साथ मजहबी और नस्ली इम्तियाज बरत रही है। नरेंद्र मोदी के दौर में मजहबी अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद में खतरनाक हद तक इजाफा हुआ है, और 2014 के बाद से मुसलमानों को रिहाइश, मुलाजमत, तालीम और वोट के हक तक में मुश्किलात का सामना है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत का सेकुलर होने का दावा अब बेमानी हो चुका है। सिर्फ 2.3% आबादी होने के बावजूद ईसाई भी हिंदुत्व तशद्दुद का निशाना बन रहे हैं। 2025 में भारत में ईसाइयों के खिलाफ 706 वाक़यात रिकॉर्ड किए गए, जिनमें गिरजाघरों पर हमले, इबादत के दौरान तशद्दुद और क्रिसमस की अलामतों की तोड़ फोड़ शामिल है। मगर इन सब पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की खामोशी बरकरार रही। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक मोदी का चर्च जाना लेकिन हमलों की मजम्मत न करना शिद्दत पसंद अनासिर के लिए एक वाज़ेह पैगाम है। रिपोर्ट में कहा गया है कि एंटी कन्वर्जन कवानीन, पुलिस की बेअमली और रियासती रवैया अक़लियतों के खिलाफ तशद्दुद को तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहे हैं। भारत में सेकुलरिज्म अब सिर्फ एक नारा बन चुका है, और मोदी का भारत एक मुकम्मल जमहूरियत के बजाय अक्सरियती रियासत की शक्ल इख्तियार कर चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में खौफ अब अक़लियतों की पहचान बनता जा रहा है और मजहबी तशद्दुद मामूल बन चुका है। भारतीय इंसानी हकूक़ तंजीमों के मुताबिक क्रिसमस पर होने वाले हमले मुनज़्ज़म और पुरतशद्दुद थे। यूनाइटेड क्रिश्चियन फोरम के मुताबिक ईसाइयों पर हमले 2014 में 139 से बढ़कर 2024 में 834 तक पहुंच चुके हैं, जबकि 2025 में नवंबर तक 706 हमले रिकॉर्ड हो चुके हैं। वाज़ेह रहे कि हाल ही में भारतीय रियासत बिहार में वज़ीर आला नीतीश कुमार की जानिब से एक मुसलमान खातून डॉक्टर का सरकारी तकरीब के दौरान हिजाब जबरदस्ती उतारने का वाक़या भी सामने आया, जो भारत में अक़लियतों के गैर महफूज होने की एक वाज़ेह मिसाल है। प्रोग्राम में एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से कुछ अहम डेवलपमेंट्स मुतवक्का हैं, इस पर बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात के हवाले से अहम पेशरफ्त यह है कि हुकूमत तो पहले ही मुज़ाकरात के लिए आमादगी का इजहार कर रही थी, तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की मेज़ पर आने की दावत देती रही है, लेकिन अब तहरीक इंसाफ की तरफ से भी अहम पेशरफ्त यह हुई है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की जानिब से मुज़ाकरात के लिए आमादगी का इजहार किया गया है। सुहेल अफरीदी का कहना है कि वो मुक़्तदरा से बातचीत करना चाहते हैं। इस बड़ी डेवलपमेंट के साथ साथ कोशिशें भी शुरू हो चुकी हैं और एक नेशनल डायलॉग कमेटी
जो है वो भी मुतहरिक हो चुकी है। 7 तारीख को उनका इजलास है जिसमें हुकूमत और तहरीक इंसाफ दोनों से बातचीत करके मुज़ाकरात का माहौल बनाने की कोशिशें की जाएंगी। इसी नेशनल डायलॉग कमेटी के मुहर्रिक हैं फवाद चौधरी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। उनसे जानेंगे कि कब से वो अपनी जो है वो डेवलपमेंट स्टार्ट कर रहे हैं। अब तक की जो उनकी मुलाकातें हुई हैं हुकूमती और तहरीक इंसाफ के कैंप के अंदर, उसमें उन्हें क्या रिस्पॉन्स मिला है, बात करेंगे फवाद चौधरी साहब से। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। ये बताएगा कि आपने जो बनाई है नेशनल डायलॉग कमेटी, 7 को उसका पहला इजलास भी आप करने जा रहे हैं। ये बताएगा कि जो इसका जो ग्राउंड वर्क होना है वो भी आपने साथ साथ शुरू कर दिया है, या वो इस 7 के इजलास के बाद आप जो है वो राब्ते शुरू करेंगे तहरीक इंसाफ के साथ? यार इसमें मुज़ाकरात के बारे से जो रजामंदी है, मेन फ्रीक जो तो तहरीक इंसाफ है। हुकूमत तो ख्वाहिश का इजहार बार बार कर रही है कि उसने मुज़ाकरात करने हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ की तरफ से बड़े जो है ना मुतज़ाद किस्म के बयानात वहाँ से आ रहे हैं सामने। कोई कह रहा है मुज़ाकरात करने हैं, कोई कह रहा है हमने महमूद अचकज़ई साहब को टास्क दे दिया है, कोई कह रहा है जो मुज़ाकरात करेगा वो हम में से नहीं है। तो बड़े मिक्स से वहाँ से बयानात आ रहे हैं। तो तहरीक इंसाफ की तरफ से आपको क्या मिला है रिस्पॉन्स मुज़ाकरात को लेकर? देखिए, फिलहाल आपका ये कहना कि हुकूमत की तरफ से बड़ी संजीदगी है मुज़ाकरात में और पीटीआई की तरफ से मिक्स सिग्नल है, ये तो बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। फिलहाल तो मेरे ख्याल के अंदर जो हालात हैं वो शहबाज शरीफ साहब ने दूसरी तीसरी दफ़ा ये बात कही है, लेकिन उन्होंने वो बात तो कर देते हैं, लेकिन उनका कोई सब्सटेंटिव इजहार जो है वो हुकूमत की तरफ से नहीं होता। मिसाल के तौर के ऊपर उन्होंने पहले भी बात की जब उन्होंने कहा कि जी हमें मुज़ाकरात के लिए इमरान खान से मुलाकात करवा दें, वो नहीं उन्होंने करवाई। अभी भी जब इन्होंने कह दिया कि मुज़ाकरात करवाएं तो अगला स्टेप ये था कि वो कोई फोकल पर्सन बना थे जिन्होंने मुज़ाकरात के ऊपर आगे बढ़ना था, वो नहीं हुआ। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि माहौल नहीं है अभी तक मुज़ाकरात का। 8 फरवरी को आप पहिया जाम की जो आपकी कॉल है वो आप वापस ले लें तो फिर बातचीत हो सकती है, मामला आगे बढ़ सकता है। तो आप समझते हैं कि तहरीक इंसाफ को भी 8 फरवरी की कॉल वापस लेनी चाहिए? अगर आज आप कोट लखपत के लोगों का जो रिलीफ है वो करें तो पीटीआई 8 फरवरी का वापस ले लेगी। कोई ऐसा इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पीटीआई को मैं तो देखें ना, हमारी जो मीटिंग्स हुई कराची में, लाहौर में, जो हमारे पीटीआई के सारे दोस्त मिले थे, उसमें जो मेरा मौक़िफ़ था वो था ही ये कि देखें अगर अभी एंगेजमेंट शुरू नहीं होगी तो सुहेल अफरीदी के पास कुछ और ऑप्शन नहीं होगा सिवाय इसके कि वो लॉन्ग मार्च करें। अब लॉन्ग मार्च में अगर लाखों लोग नहीं भी निकलते तो देखिए पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल टेम्परेचर बड़ा हाई हो जाएगा और उसके नतीजे में वफाकी हुकूमत वहाँ गवर्नर रूल लगाएगी, ये असम्बलियों से इस्तीफे देंगे और अगला पूरा साल भी हमारा जो पाकिस्तान का है वो बहुत इस वक्त जो इंटरनेशनल सिचुएशन जिस तरीके से डेवलप हो रही है। आपकी कमेटी के लोग भी तो जा सकते हैं खान साहब के पास एज अ न्यूट्रल फरीक, जाके उनसे बातचीत की जा सके। यकीनन मैं समझता हूँ इमरान इस्माइल है, मैं हूँ, ये जो 4-5 लोग हैं, हम इमरान खान साहब से वो बात भी जो है वो कई बातें हम उनसे जो है वो मनवा सकते हैं। और हम मुझे इस बारे में कोई डाउट नहीं है कि फॉर एग्ज़ाम्पल सबसे पहली तो हमारी डिमांड ये होगी और होनी ही चाहिए कि जो पर्सनलाइज़्ड कैंपेन्स हैं पीटीआई के अकाउंट से, जो एस्टेब्लिशमेंट के अकाबरीन के खिलाफ या इवन हुकूमती लोगों के खिलाफ, वो बंद होनी चाहिए। और ताकि एक पॉलिटिकल टेम्परेचर नीचे आए। और वो जब आप एक तरफ रिलीफ देते हैं कोट लखपत के लोगों को, खवातीन को, और फिर हम इमरान खान साहब से ये कहते हैं कि वो पर्सनल इससे जो है वो डिसोसिएशन करें, तो वो फिर एक लॉजिकल बात डिस होगी। और एसोसिएट करना तो एक अलग मामला है। खान साहब खुद भी तो इस तरह के बयानात दे रहे हैं, क्या आप उन्हें भी कन्विंस कर लेंगे कि वो इस तरह के बयानात ना दें मजीद? 100% कोई मुझे डाउट नहीं है और ये ऐसे ही एक पर्सनल बन गई है हमारी। देखिए मसला ये है कि जो मौजूदा आर्मी की लीडरशिप है, पीटीआई की हुकूमत को बाहर करने में इनका तो कोई हाथ नहीं है, ये तो थे ही नहीं उस वक्त। तो इसलिए हमारा अगर हर एक से ही हम लड़ना झगड़ना शुरू करते हैं और पर्सनल बना लेंगे तो फिर कैसे बात जो है वो आगे चलेगी। लिहाजा एंगेजमेंट हमारा ये कसूर जरूर हुआ है कि हमारी जो एक माहौल बन गया जिसमें हमने कहा कि एंगेजमेंट ही नहीं करनी, तो वो जो डिसएंगेजमेंट थी हमारी उससे हमारे हालात खराब हुए। इसलिए हमें एंगेजमेंट की जरूरत है। 3 फरीक हैं, एस्टैब्लिशमेंट है, हुकूमत है और इमरान खान है। तीनों की एंगेजमेंट होगी, तीनों राजी होंगे कि ये टेम्परेचर नीचे आना चाहिए और पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को एक फ्रेमवर्क में आना है, तो ही चीजें आगे बढ़ेंगी, वरना तो आगे नहीं बढ़ सकते। खान साहब को तो को तो शायद सूट नहीं करता कि टेम्परेचर नीचे आए, लेकिन ये बताएं कि आपकी जब हुकूमती लोगों से बात हुई, क्या उन्होंने इस सिलसिले में भी कोई रजामंदी जाहिर की है कि आपकी मुलाकात वो खान साहब से करवा देंगे?
ہم نے ابھی خان صاحب سے ملاقات کی، سچی بات یہ ہے کہ ریکویسٹ بھی نہیں کی. ہم یہ چاہتے ہیں کہ پہلے اتنا ماحول ہو، اتنا تھوڑا ٹمپریچر نیچے آ سکے کہ جب ہم ان سے بات کریں تو ایک تلخیوں میں بات نہ ہو، اور ایک بات جو ہے وہ بہتر ماحول میں بات ہو، تب بات کا فائدہ ہے. اگر بھی ہم چلے گئے عمران خان جو ہے وہ آپ نے 9/12 کے سیل میں جو ہے وہ مہینہ رکھے ہوں گے، تو ان سے کیا بات ہونی ہے؟ ظاہر ہے وہ تلخ ہوں گے. تو اس لیے ضروری ہے کہ پہلے حکومت اسٹیبلشمنٹ اپنا فیصلہ کرے. ایک تو طریقہ یعنی یہ ہے نا کہ دیکھیں، اس بات سے میں آپ کی ایگری نہیں کرتا کہ عمران خان کے انٹرسٹ میں ہے کہ ٹمپریچر اوپر ہے. نہ عمران خان کے انٹرسٹ میں ٹمپریچر اوپر ہے، نہ حکومت کے اور اسٹیبلشمنٹ کے انٹرسٹ میں ہے، کیونکہ یہ پاکستان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے ٹمپریچر صحیح. اتنا اونچا. ہم پولیٹیشین ہیں. پولیٹیشینز کو اگر میرے کنپٹی پہ بندوق لگی ہوئی ہے تو میں نے کیا پالیٹکس کرنی ہے؟ یعنی ہمیں تو یعنی اسپیس یعنی دیں. فواد صاحب، جو میں آپ کی جو ایک آپ نے جو اپنے آگے ایک اپنے رن ڈاؤن بنا رکھا ہے جو نیشنل ڈائلاگ کمیٹی نے، وہ یہ ہے کہ پہلے آپ حکومت سے ایکسپیکٹ کریں گے، ان سے بات کریں گے کہ وہ کچھ سی بی ایم کریں، کچھ اس طرح کے اقدامات کریں، تحریک انصاف کی لاہور میں جو لیڈرشپ قید ہے اسے نکالیں، اس کے بعد پھر آپ خان صاحب کے پاس جائیں گے انہیں کنونس کرنے کے لیے کہ یہ اقدامات ہو گئے ہیں، اب آپ آگے بڑھیں. ایسا ہی ہے؟ اب آپ پیچھے ہٹیں. یا ایک قدم حکومت آگے بڑھے، ایک قدم عمران خان پیچھے ہٹے، ہم، اور اس سے ایک سپیس کریٹ ہوگی جہاں پہ ہم مزید بات چیت گفتگو جو ہے اس کو آگے بڑھا سکیں گے. فی الحال تو دیکھیے سپیس ہی نہیں ہے، بات چیت کی کوئی سپیس نہیں ہے. میں ایک تو آئی مسٹ کامنٹ سہیل آفریدی کہ جو رول وہ پلے کر رہے ہیں اس وقت وہ بڑا مثبت رول ہے، اور جس طرح سے انہوں نے اپنی ایک فرم اوپینین بھی رکھی ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم انہوں نے اپنے آپ کو اوپن رکھا ہے مذاکرات کے لیے، چیزوں کے لیے. لیکن دیکھیں کوٹ لکھپت کے لوگوں کا میں بار بار کیوں کہہ رہا ہوں کہ ہم عمران اسماعیل محمود مولوی اور میں کیوں بار بار کہتے ہیں. دیکھیے ان کا سہیل آفریدی کا ظاہر ہے کہ خان صاحب کے ساتھ پرانا تعلق ہے، لیکن ان کا اس طرح سے عمران خان نہیں سہیل آفریدی کو جانتے، صحیح. اور کہ وہ ان کے ساتھ کوئی کھل کے بات کر سکیں. جب تک یہ شاہ محمود قریشی اور اعجاز چودھری، یہ لوگ جو ہیں، محمود الرشید، یہ لوگ آپ اس سرکل میں نہیں لائیں گے، عمران خان سے کھل کے بات کرنے والا کوئی اور نہیں ہے. صحیح ہے. بہت شکریہ فواد چودھری صاحب، آپ نے پروگرام میں قیمتی وقت دیا. ناظرین، آپ نے گفتگو سنی. جو نیشنل ڈائلاگ کمیٹی ہے اس کے بھی اہم رکن ہیں، محرک ہیں اس کے فواد چودھری صاحب، جن کا کہنا ہے کہ پہلے حکومت اقدامات اٹھائے، اس کے بعد وہ خان صاحب کے پاس جائیں گے، انہیں کنونس کرنے کی کوشش کریں گے، اور ہی از ویری کانفیڈنٹ کہ خان صاحب کو کنونس کر بھی لیا جائے گا کہ وہ ایک قدم پیچھے ہٹیں. پروگرام میں ایک مختصر بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے، حکومتی نمائندوں سے بات کریں گے. طارق فضل چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور کے. حکومت اس سلسلے میں کیا سوچ رہی ہے، حکومت کیا عملی اقدامات اٹھانے جا رہی ہے، چونکہ بیانات کی حد تک تو ہم ایک رضامندی دیکھ رہے ہیں، عملاً حکومت کیا کرنے جا رہی ہے، اس سلسلے میں بات کریں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے کہ اب حکومت کیا سوچ رہی ہے کہ مذاکرات کو لے کر کس طرح سے آگے بڑھنا ہے، چونکہ بیانات تو کافی نظر آ رہے ہیں، رضامندی بھی حکومتی کیمپ میں دکھائی دے رہی ہے. عملاً حکومت کیا اقدامات اٹھا سکتی ہے، اس سلسلے میں آنے والے چند دنوں میں بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور ڈاکٹر طارق فضل چودھری. بہت شکریہ ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب، آپ نے پروگرام میں جوائن کیا. یہ بتائے گا کہ مذاکرات کے حوالے سے بیانات تو بہت زیادہ آ رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی ایک تجویز کی بات کی 5 بڑوں کے مل بیٹھنے کی، لیکن ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب بھی جو ہیں وہ شاید نہ مانیں گے مذاکرات کے حوالے سے. کل ہی سہیل آفریدی صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ مذاکرات چاہتے ہیں، ان کی خواہش ہے کہ مذاکرات ہوں، بات چیت ہو. تو کوئی سیریس ایفرٹ اس سلسلے میں کی جائے گی یا صرف بیانات کی حد تک کی آفر تحریک انصاف کو دیتے رہیں گے؟ دیکھیے، جو مذاکرات کا جہاں تک تعلق ہے، پاکستان مسلم لیگ نون، ہماری گورنمنٹ، ہمارے اتحادی، وہ بالکل اس مسئلے میں سنجیدہ ہے. پرائم منسٹر بار بار مذاکرات کی بات کرتے ہیں، لیکن اب یہ سنگل ہینڈیڈلی گورنمنٹ کی طرف سے تو مذاکرات نہیں ہو سکتے نا. اس میں دوسرا جو فریق ہے وہ پاکستان تحریک انصاف ہے، اور اس کا جو اختیار ہے وہ محمود ثنا جگوئی صاحب کے پاس ہے اس وقت. اگر وہ اب مذاکرات کی بات کرتے ہیں تو اس میں سنجیدگی دکھائیں، تھوڑا آگے بڑھے. اب ایک اور جو ہے نیشنل ڈائلاگ کمیٹی بنی ہوئی ہے، لیکن وہ تو اسی وقت کام کر سکتی ہے نا جب پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ ان کے پاس ہو. اس کے علاوہ تو ان سے ہمارا مذاکرات کرنے کی کوئی تک نہیں بنتی. تو اگر جگوئی صاحب کے پاس مینڈیٹ ہے اور وہ بات بھی کرتے ہیں مذاکرات کی، تو ضرور ہونے چاہیے. ہم نے مذاکرات کے موضوع کو ایک عجیب شکل دے دی ہے. بنیادی طور پہ یہ کوئی ایسے نہیں ہے کہ کوئی نئی چیز ہونے جا رہی ہے. مذاکرات سیاست کا دوسرا نام ہوتا ہے، ڈائلاگ ہوتے رہتے ہیں.
وہ سامنے بھی ہوتے رہتے ہیں، بیک ڈور میں ہوتے رہتے ہیں. تو سیاست کا دروازہ سیاسی جماعتوں کو بند نہیں کرنا چاہیے. پاکستان تحریک انصاف کو میں تو یہ کہوں گا کہ یہ ڈنڈورا پیٹنے کی اور اس سلسلے میں باقاعدہ تو پریس ریلیز جاری کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ آج ہی ہم مذاکرات کے لیے جا رہے ہیں. یہ روٹین کا کام ہے. اسپیکر صاحب نے متعدد دفعہ کہا ہے کہ آج میرے آفس آئیں. میں نے بھی ابھی کچھ رہنماؤں کو جو کہ میرے ساتھ کسی پروگراموں میں مختلف میں شریک تھے، میں نے انہیں کہا کہ 12 جنوری کو اسمبلی کا اجلاس ہو رہا ہے. اسپیکر صاحب کا جو چیمبر ہے ادھر آپ وقتاً فوقتاً آتے رہتے ہیں. ظاہر ہے آپ وہ سب کا مشترکہ دفتر ہے، اسپیکر کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہے، نیوٹرل جگہ ہے. آپ آ جائیں اسپیکر صاحب کے چیمبر، ہم بھی آ جائیں گے، بیٹھ کے بات کرتے ہیں، اس سے آگے راستہ نکلے گا. دیکھیں لیکن ڈاکٹر صاحب مذاکرات کے لیے ظاہر ہے آپ بھی بہتر سمجھتے ہیں معاملات کو، اور ایک اس میں فارمل طریقہ کار تو یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک کمیٹی بناتے ہیں، پھر آپ انہیں فارملی رابطہ کر کے انوائٹ کرتے ہیں کہ آئیں کمیٹی میں بیٹھیں، بات چیت کرتے ہیں. اس سے پہلے جو ہے کچھ انفارمل رابطے ہوتے ہیں دونوں فریقین کے درمیان. تو آپ نے وہ سارا ہوم ورک مکمل کر لیا یا اس سے پہلے آپ نے بیانات دینے شروع کر دیے کہ آئیں بیٹھیں بات چیت کرتے ہیں؟ یہ تو صرف بیانات کی حد تک تو ہم سن رہے ہیں، لیکن عملاً جو کام کرنے والا وہ بھی ہو رہا ہے، ساتھ نہیں ہو رہا. میرے بھائی، جو ٹورنامنٹ ہوتا ہے نا، اس کا اعلان پہلے ہوتا ہے، ٹیمیں بعد میں بنتی ہیں. پہلے ہوتا ہے جناب کہ آپ کرکٹ کا ورلڈ کپ ہو رہا ہے تو اس کے بعد جو ہے جن ملکوں نے شرکت کرنی ہوتی ہے وہ اپنی ٹیمیں جو ہے وہ اناؤنس کرتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں. تو پرائم منسٹر بھی اگر ٹیم بنائیں گے مذاکرات کی، تو جب فارمل ڈائلاگ شروع ہوگا، ان کی کوئی سنجیدگی کا پتہ لگے گا تو تبھی ٹیمیں بنیں گی. اب ہم اپنی ٹیم بنا کے پیڈ شیڈ باندھ کے ان کو بٹھا دیں کہ چلیں جی مذاکرات ہوں گے، پتہ چلے جی اگلے بندے آتے ہی نہیں ہیں، اگلے بندوں کو دلچسپی ہی نہیں ہے، کس چیز کی ٹیمیں بنائیں؟ ٹورنامنٹ سے پہلے رابطے بھی ہوتے ہیں، انفارمل اناؤنسمنٹ تو بعد میں ہوتی ہے، پر انفارمل رابطے ہوتے ہیں کہ آپ لوگ اپنی ٹیم انٹر کرائیں گے نہیں کرائیں گے، کھیلنا چاہ رہے ہیں نہیں کھیلنا چاہ رہے ہیں. وہ تو کھیلنے میں انٹرسٹڈ ہیں، آنا چاہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ پہلے تو فیصلہ ہوتا ہے کہ جناب یہ ٹورنامنٹ ہوگا. یہ تو ٹورنامنٹ کی اناؤنسمنٹ جو ہے نا مذاکرات کی، آپ نے کوئی 3-4 مہینے سے کی ہوئی ہے، ابھی تک اس کی کوئی عملی شکل جو ہے وہ نہیں نکل پا رہی نا. مسئلہ یہ ہے سنجیدگی نظر نہیں آ رہی نا. آپ کو یاد ہے علیمہ خان جی کا خانم کا کیا بیان ابھی آیا تھا؟ انہوں نے کہا جو مذاکرات کی بات کرے اس کا کوئی تحریک انصاف سے، عمران خان سے کوئی تعلق نہیں ہے. ابھی کل ہی کیا سہیل افریدی صاحب نے وہ مذاکرات چاہتے ہیں، بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں. سہیل افریدی صاحب نے کل ہی ابھی بیان دیا ہے تازہ ترین. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ متضاد بیانات آ رہے ہیں نا، کوئی ان کی یکسوئی نہیں ہے. ان کے مختلف لیڈر مذاکرات کے حوالے سے مختلف بیان دے رہے ہیں. ہمارے اندر یکسوئی ہے. ہمارے اندر پرائم منسٹر سے لے کے ہم تک ایک ورکر بھی مذاکرات کے حق میں ہے، مذاکرات کی بات کرتا ہے. رانا ثناء اللہ دیکھیں، ہمارے سینئر لیڈر ہیں، مذاکرات پرائم منسٹر 5-6 دفعہ کہہ چکے ہیں مذاکرات. ہمارے اسپوکس پرسن ٹی وی پہ ڈاکٹر جاتے ہیں، صاحب کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ تحریک انصاف کی سائڈ سے انتظار کیا جا رہا ہے اپوزیشن لیڈر کے نوٹیفیکیشن کا، اس کے بعد ایک باضابطہ پروسیس شروع ہو؟ تو یہ کب تک کر لیں گے آپ پھر؟ چند ایسے پوائنٹس ہیں جنہیں آپ کہیں کہ جن کے اوپر بات ہونی چاہیے یا ہو سکتی ہے. یہ مذاکرات کی بات ہے نا. وہ مجھے کل آپ جیسے بڑے سینئر اینکر نے کہا کہ جی کانفیڈینس بلڈنگ میئرز ہونی چاہیے مذاکرات سے پہلے. میں نے کہا بھائی کانفیڈینس بلڈنگ میئرز کا تعین نہ آپ کر سکتے ہیں نہ میں کر سکتا ہوں، وہ تحریک انصاف کر سکتی ہے. اس کے لیے پھر بیٹھنا پڑے گا کہ بھائی اب کیا چاہتے ہیں، گورنمنٹ کی طرف سے آپ کی توقعات کیا ہے. ابھی تو پاکستان تحریک انصاف کا ایک بڑا معاملہ ہے، ان کے اپوزیشن لیڈر ہیں سینٹ کے اندر، قومی اسمبلی کے اندر، وہ نوٹیفائی نہیں ہو پا رہے. معاملہ کافی ٹائم سے لٹکا ہوا ہے. انہوں نے اپنی پٹیشن بھی واپس لے لی ہے، لیکن پھر بھی ابھی تک اس پہ کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی. تو وہ اگر آپ کر دیتے ہیں میرے خیال سے معاملہ آگے شاید بڑھ جائے. تو ہو رہا ہے اپوزیشن لیڈر کا معاملہ اگلے ہفتے تک ہو جائے گا ریزالو؟ امکان کیا ہے اس کا؟ اپوزیشن لیڈر کی تقرری ایک باقاعدہ سسٹم کے تحت ہوتی ہے، اور اس کے جو انچارج ہیں وہ ادھر اسپیکر قومی اسمبلی ہیں اور سینٹ میں چیئرمین آف دا سینٹ ہے. اب سینٹ میں یا اسمبلی میں نعرے لگانے سے یا کرسیوں پہ چڑھنے سے تو کیونکہ ڈاکٹر صاحب آپ پارلیمانی امور کے وزیر بھی ہیں تو آپ زیادہ اس پہ باخبر ہیں. تو یہ کب تک معاملہ ریزالو ہو جائے گا اپوزیشن لیڈر کا سینٹ میں اور قومی اسمبلی میں؟ کب تک ہو جائے گا نوٹیفائی؟ میرا خیال ہے ابھی 12 تاریخ کو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے اور غالباً 16 کو سینٹ کا اجلاس ہے جنوری کو. تو میرا خیال ہے اس اجلاس میں اپوزیشن کو چاہیے کہ وہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے پاس آئیں، بیٹھیں، جو طریقہ کار انہیں بتایا جائے اسے فالو کریں، اور اپنی جو لیڈر آف اپوزیشن ہیں دونوں ہاؤسز میں ان کی تقرری کروائیں. ہم نے تو بننا نہیں ہے لیڈر آف اپوزیشن، انہی نے بننا ہے. یعنی وہ آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، بات کرتے ہیں، تو انہی سیشنز کے دوران آپ کہہ رہے ہیں تقرری ہو جائے گی اپوزیشن لیڈر کی؟ تقرری بالکل ہو سکتی ہے، لیکن میں نے کہا نا اس کے لیے آئیں.
डॉक्टर साहब, एक प्री कंडीशन तो राजा साहब ने ये भी रखी थी कि 8 फरवरी की कॉल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर वापस लेती है तो मुज़ाकरात फिर हो सकते हैं। ये कॉल लेना वापस है, क्या ये तय है कि वो कॉल वापस लेंगे 8 फरवरी की तो तभी बातचीत हो सकती है? ये प्री कंडीशन है तय? देखिए, प्री कंडीशन की बात नहीं है, लेकिन अगर आप मुज़ाकरात को ही आगे बढ़ने का रास्ता करार दे रहे हैं तो फिर गवर्नमेंट को ब्लैकमेल करना और धमकियां देना, ये तो साथ साथ तो नहीं चल सकता ना। हम शहर भी बंद करेंगे, हम पाकिस्तान बंद करेंगे, हम सड़कें जाम कर देंगे। तो अगर आपने ये तय कर लिया है कि मुज़ाकरात जो है उनसे मामला को आगे चलाना है और कुछ असलूबी से मामले को हल करना है जो आपके नज़र में काबिल हल है, तो फिर गवर्नमेंट को ब्लैकमेल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। इसमें कोई प्री कंडीशन या पोस्ट कंडीशन की बात नहीं है, ये तो बड़ी जो है सीधी सीधी बात है। और अगर वो ये कॉल कंटिन्यू रखते हैं 8 फरवरी की तो फिर बातचीत नहीं होगी, ऐसा ही है? देखिए, बातचीत जो है ये मैं समझता हूँ कि इस वक्त एक बेहतरीन हाल है। अब मैं ये तो नहीं कह सकता कि बिल्कुल नहीं होगी, लेकिन माहौल ख़राब ज़रूर होगा और मुज़ाकरात जो है वो डिस्टर्ब ज़रूर होंगे, क्योंकि इससे पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब भी बातचीत की कॉल दी है उसके नतीजे में बड़े पुरतशद्दुद मुजाहरे और हंगामे हुए हैं। और जब पुरतशद्दुद मुजाहरे और हंगामे होते हैं तो गवर्नमेंट फिर उसे कंट्रोल करती है। सही। कंट्रोल करने में जो आपस में फिर तलखी है वो बढ़ती है, और अगर तलखी बढ़ा के मुज़ाकरात कर रहे हैं तो वो मुज़ाकरात कितने फ़ायदेमंद हो सकते हैं ये तो आप भी बेहतर जानते हैं। तो डॉक्टर साहब, हमेशा जब भी दो फरीकैन के दरमियान कुछ तनाज़ात होते हैं कुछ इश्यूज़ के ऊपर तो कुछ सालिस आते हैं बीच में। तो अब भी एक ग्रैंड बनी है डायलॉग कमेटी जो बनी है वो भी इसमें अगर मीडिएट कराती है तो क्या उनकी मुलाकात इमरान खान साहब से करवाई जा सकती है? मुमकिन है ऐसा? देखिए, जो डायलॉग कमेटी बनी है, मैं उनकी सोच की और इस जो उन्होंने ये पेशरफ्त की है मैं उसे कदर की निगाह से देखता हूँ। ये एक सियासी सोच है और वो सारे बड़े मंजे हुए सियासी लोग हैं, लेकिन उनकी इस जो पेशरफ्त है या उनकी जो काविश है इसका अमली फ़ायदा तभी हो सकता है कि इमरान खान उसे ऑन करें उनकी इस एफर्ट को और इन्हें मैंडेट दें कि आप मुज़ाकरात करें, तब फायदा है मुज़ाकरात। उसके लिए तो जरूरी होगा ना आप उनकी मुलाकात करवाएं इमरान खान साहब के साथ, तो मुलाकात करवाएंगे? मुलाकात इमरान खान अगर चाहेंगे तो हो जाएगी। मुलाकात का क्या है? आपका चाहना भी जरूरी है ना, हुकूमत का भी। नहीं, हुकूमत तो चाहती है जी। हम माहौल में से ये जो तफरीक और नफरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैलाई हुई है और मजीद फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, करेंगे मुलाकात सोसाइटी में। हम चाहते हैं कि ये जो नफरत और दरार है ये कम से कम हो। सही हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ये 28वीं आईनी तरमीम के वाले से भी काफ़ी बातें हो रही हैं कि मार्च में इस तरमीम के आने का बड़ा इम्कान है। आप पार्लिमानी अमूर के वजीर भी हैं, आपसे बेहतर कौन बाखबर होगा इस हवाले से। क्या मामला है ऐसा कोई प्रपोजल, ऐसी कोई तजवीज़ गौर के मार्च तक 28वीं तरमीम आप लेकर आ रहे हैं? कोई सही अभी कोई बात देना तो मुश्किल है, लेकिन गुजारिश ये है कि चूंकि कुछ ऐसे निकात जो है 27वीं तरमीम में रह गए थे जो जेर बहस थे, लेकिन वो 27वीं तरमीम में पास नहीं हो सके, कंसेंसस नहीं हो सका। अगर उन निकात के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों से कंसेंसस हो जाता है तो फिर 28वीं तरमीम उसके बाद बिल्कुल आ सकती है। 27 को भी आपकी मुलाकात हुई थी, आप भी उस डेलीगेशन में शामिल थे जिसकी पीपल्स पार्टी के क़यादत से मुलाकात हुई थी, तो वहाँ हुई ऐसी बातचीत वगैरह की क्या उसमें निकला भाई? वो है इसमें फ्लेक्सिबल है पीपल्स पार्टी? 27 को तो जो हम गए थे जी नोडेरो, तो मोहतरमा बेनज़ीर शहीद साहिबा की जो बरसी थी उसमें हमने शिरकत की और उनके लिए मग़फ़िरत के लिए दुआ की। बाकी वहाँ पे कोई तरमीम के हवाले से कोई गुफ्तगू नहीं हुई। सही हो गया, यानी कि इस पे पेशरफ्त आने वाले चंद माह के अंदर हो सकती है 28वीं तरमीम के हवाले से। आप कोशिश करेंगे बिल्कुल हो सकती है जी। अगर जो निकात मेरे बहस थे और उनमें कंसेंसस नहीं हो सका, उन पर जब भी इत्तेफाक राय हो गया, हम शादियों को कायल करने में कामयाब हो गए, तो बिल्कुल 28वीं तरमीम आ सकती है। सही है। और ये मार्च तक इम्कान है इसका ज़्यादा? नहीं, मेरा ख्याल है ऐसे किसी महीने के साथ नफी नहीं करना चाहिए। हो सकता है उससे पहले भी हो जाए। इत्तेफाक राय पैदा करने की कोशिशें जारी हैं पीपल्स पार्टी के साथ, ऐसा ही है? जी जाहिर है जी, बिल्कुल लगे हुए हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी वफाक वज़ीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी की, जिनका कहना है कि नेशनल डायलॉग कमेटी की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जा सकती है और मुज़ाकरात के हवाले से हुकूमत संजीदा है। इस सिलसिले में तहरीक इंसाफ की तरफ से कुछ CBMs का इंतजार है। आज के शो में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।